बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। अहले दरूद यानी दरूद पाक पढ़ने वालों की आज हम एक बड़ी ख़ूबसूरत, मुलायम और धीमी कैफ़ियत इसका नाम दे लें या इसको ख्वाहिश का नाम दे लें। अहले दरूद जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, ये कैफ़ियत, ये ख्वाहिश अगर आप लोगों में भी मौजूद है ना, तो आप लोग बहुत खुश नसीब हैं, बहुत बहुत खुश नसीब हैं। ये इतना बड़ा कमाल जो आपके अंदर पैदा होता है दरूद पाक पढ़ने से, ख़ास तौर पर ये चीज़ अपने अंदर मुशाहिदा कीजिएगा। और ये मुलायम और धीमी और एक लतीफ़ कैफ़ियत है जो अहले दरूद के अंदर उसकी आजिज़ी की वजह से उसके अंदर पैदा होती है। बड़ी ख़ूबसूरत आज गुफ्तगू आपके साथ करनी है और इंशाअल्लाह ताला आप लोग मेरी बात से ज़रूर एग्री करेंगे। और जिन लोगों को ये कैफ़ियत नसीब हो चुकी है ना, और वो ये इस कैफ़ियत को महसूस करते हैं, वो लाज़मी कमेंट में बताया करें ताकि दूसरे लोगों को भी मोटिवेशन मिले कि वाक़यतन यकीनन ऐसा ही है। देखिए, सबसे पहली बात ये कि क्या कभी आपने गौर किया है कि वो लोग जो दिन रात दरूद पाक पढ़ते हैं ना, जिनकी ज़ुबानें हजूर के ज़िक्र से तर रहती हैं, जो हर वक्त हुजूर का ज़िक्र करते हैं, वो अक्सर खामोश रहते हैं। ठीक है, वो ना तो स्टेज पर कहीं नज़र आते हैं, ना कहीं सोशल मीडिया पर, ना वो नामो नबूद चाहते हैं, ना दुनिया की वाह वाह चाहते हैं। अब जो असल कैफ़ियत आपके साथ बयान करने लगी हूँ, देखिए, अहले दरूद जो है ना, वो ख़ुद, चूँकि मैंने पिछली वीडियो में ये बात आपसे की कि वो ख़ुद एक राज बन जाते हैं, चलते फिरते राज होते हैं वो। तो बात ये है कि जो असल कैफ़ियत जो आपके साथ बयान करनी है कि गुमनामी अहले दरूद को पसंद है, शोहरत नहीं। वो शोहरत से वहशत खाते हैं और गुमनामी की एक मकबूल ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। और मकबूलियत भी कहाँ की, इस दुनिया के अंदर नहीं, वहाँ अर्श पर मकबूल होना चाहते हैं। और वो वहशत इसलिए खाते हैं कि वो शोहरत नहीं चाहते, वो लोगों की वाह वाह नहीं चाहते, वो ख़ुद को ज़ाहिर नहीं करते, और एक बड़ी उनके अंदर एक ये लतीफ़ ख्वाहिश होती है कि वो गुमनामी के साथ, खामोशी के साथ जीते रहें। ठीक है, और ये कैफ़ियत वो इस तरह से उसके अंदर पैदा होती है अहले दरूद के अंदर। अब यहाँ पर एक रूहानी नुक्ता समझिएगा, ये अमल जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद भी करता है, उसके फ़रिश्ते भी करते हैं, तो जिसे ये अमल मतलब किसी इंसान को नसीब हो जाए तो फिर वो किसी और की वाह वाह का मोहताज नहीं रहता फिर, क्योंकि वो वाला अमल कर रहा है जो अल्लाह और उसके फ़रिश्ते कर रहे हैं, यानी नबी पर दरूद भेज रहे हैं। तो जब अहले दरूद दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में शामिल करता है ना, तो फिर उसे शोहरत नहीं चाहिए होती, फिर उसे लोगों की वाह वाह नहीं चाहिए, फिर वो गुमनामी और ख़ामोशी के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहता है। और दरूद पढ़ने वाले की एक कैफ़ियत ये भी होती है कि वो गुमनामी में आफ़ियत महसूस करता है, वो अपने आप को महफूज महसूस करता है गुमनामी के अंदर। ठीक है, उसका दिल शोहरत की रंगीनियों से ज़्यादा ना रब की बारगाह की खामोश रोशनी चाहता है। मेरी इन बातों से अगर आपको महसूस हो ना कि कहीं ना कहीं आपकी सोच के ज़ाविये के अंदर ये बात आती है, तो आप लोगों ने लाजमी बताना है। और अहले दरूद को नामवरी पसंद नहीं है, उसे दिखावा पसंद नहीं है, जबकि खामोशी के अंदर हुजूरी है और ख़ामोशी के अंदर अदब है, और यही अदब के साथ, हुजूरी के साथ वो एक खामोश ज़िंदगी गुजारना चाहता है। और ये चीज़ें जो मैंने आपके साथ बयान की कि अहले दरूद अक्सर ये चाहते हैं कि लोग हमें न जाने, बस रब जाने, उसका महबूब जाने।
مطلب لوگوں کی نظروں میں اسے اچھا بننے کی وہ کوشش نہیں کرتا، اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میرا ویسا مقام بن جائے جو اللہ اور اس کے محبوب کو پسند آ جائے. ٹھیک ہے جی. وہ گمنام رہ کر ایک ایسا نور جمع کرتا ہے جو صرف اللہ اور اس کے حبیب جانتے ہیں. ٹھیک ہے. اپنے ارد گرد، اپنے ظاہر اور باطن کے اندر وہ خاموشی کے ساتھ وہ ایک نور جو ہے وہ جمع کرنا شروع کر دیتا ہے، اور جب وہ نور اس کے باطن میں سرایت کر جائے گا، جذب ہو جائے گا، تو پھر دنیا کی رنگینیاں اسے اپنی طرف مائل نہیں کر سکتی. وہ کبھی چاہے گا بھی نہیں دنیا کی رنگینیاں. وہ حقیقت سے آشنا ہو جاتا ہے. وہ شہرت سے نہیں، قرب سے مطمئن ہوتے ہیں. اللہ اور اس کے حبیب کے قرب سے وہ اطمینان پاتے ہیں، شہرت سے نہیں، دنیاوی شہرت سے نہیں، دنیاوی نام سے نہیں، دنیاوی دکھاوے سے نہیں. وہ اللہ اور اس کے محبوب کے قریب ہونا چاہتے ہیں. اور یہ جو عاجزی والی کیفیت ان کے اندر پیدا ہوتی ہے نا، یہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ وہ ایک گمنام اور ایک مقبول زندگی کے متمنی ہوتے ہیں. وہ ایسی زندگی گزارنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ بھی درود پڑھتے ہیں اور آپ کے بھی کبھی دل میں آیا ہو کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، تو سمجھ لیجئے کہ اللہ نے آپ کو اہل درود میں شامل کر لیا. یہی خاموشی، یہی گمنامی آپ کا سب سے بڑا کمال ہے. یقین کریں، جو انسان اپنے آپ کو بہت عاجز سمجھتا ہے نا، اور کبھی بھی دنیا کی جو ایک مقام ہے یا دنیا کی طرف سے جو شاباشیں ہیں وہ گین کرنا نہیں چاہتا، وہ بڑا عاجز ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ جب مجھے صرف اور صرف اللہ اور اس کے محبوب کی توجہ مل جائے. اور یہ کیفیت انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے، اہل درود کے اندر پیدا ہوتی ہے، جب وہ درود پاک کی کثرت کرتا ہے. اب یہ کیفیت، یہ ملائم کیفیت اور دھیمی خواہش، میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک دھیمی خواہش ہے جو آہستہ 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 اہل درود کے دل میں اپنی جگہ بناتی ہے. اور پھر ایک ایسا مقام آتا ہے کہ اہل درود گمنامی سے بچتا ہے، خاموشی سے زندگی بسر کرنا چاہتا ہے، شہرت سے وحشت زدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تنہائی کو پسند کرتا ہے، خاموشی کو پسند کرتا ہے. اپنے آپ کو وقت دینا اس کا جو ہے وہ پہلا ایک مقصد اور پرپس بن جاتا ہے کہ اپنے آپ کا وہ محاسبہ کرے، اپنے آپ کو وقت دینا شروع کر دیتا ہے، اپنے آپ پر غور و فکر کرنا شروع کرتا ہے. اور جب یہ چیزیں اس کے اندر ڈیولپ ہوتی ہیں تو پھر دنیاوی نام کی اسے ضرورت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو ایسا ہے کہ خاموشی سے جو لوگ درود پاک پڑھتے رہتے ہیں عاجزی کے ساتھ، گمنامی کے ساتھ، تو ایسے لوگ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بہت مقبول ہو جاتے ہیں. تو ہمیں تو مقبولیت چاہیے بھی اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ کے اندر ہے. ہمیں دنیا کے اندر شہرت نہیں چاہیے، دنیا کے اندر ہمیں جو ہے وہ فیم نہیں چاہیے، ہمیں تو اس بارگاہ میں چاہیے. اور اہل درود کی زندگی کے اندر یہ مقام ضرور آتا ہے. اگر آپ کی زندگی میں بھی یہ آئے تو آپ لوگوں نے ضرور شیئر کرنا ہے. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ دہلیز جن کو مل گئی میرے حضور کی، خاک ہر گلی کی کبھی وہ چھانتے نہیں. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم.